अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। पाकिस्तानी ड्रामा तरक्की की मनाजिल तय करते हुए अब इस स्टेज पर आ गया है कि वो मुआशरे के अंदर छुपी बुराइयों को लाइट वे में एक्सपोज करता है। बेहतर से बेहतर पाकिस्तानी ड्रामास में आपको बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स देखने को मिलेंगे जिनके बारे में कोई बात करना भी पसंद नहीं करता। इसमें शामिल हैं प्रोस्टिट्यूट्स और कॉल गर्ल्स के बारे में कहानियाँ। आज की वीडियो में हम आपको ऐसे ही ड्रामास के बारे में बताएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। ड्रामा सीरियल दीवार शब। दीवार शब एक तवाइफ फैमिली की कहानी है। 90 की दिहाई के अवाइल में दरबारियों या तवाइफों को आदाब के साथ बेहतरीन ख़वातीन के तौर पर पेश किया जाता था, लेकिन वो जिनसी सरगर्मियों में मुलव्विस नहीं होती थीं। सितारा जहाँ क्लासिकी गायकी, मौसीकी और रक़्स के फ़न पर अबूर रखती हैं, वो चाहती है कि उसकी बेटियां भी गाना गाकर और मुजरा करके अपने फैंस को महसूस करें। सितारा अपनी ख़ानदानी मिरास को फ़ख्र के साथ आगे बढ़ाना चाहती है और अपने फ़न को मनफी रोशनी में नहीं देखती। नगीना की ज़िंदगी उस वक्त मोड़ लेती है जब फ़िरोज़ा सितारा महल से भागती है। आखिरकार उसे एहसास होता है कि उसका ख़ानदान टूट रहा है। जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ती है, सितारा नगीना को फैज़ से शादी करने पर मजबूर करती है और वो शादी के बाद उससे मोहब्बत करने लगती है। बाद में वो अपनी बेटियों संदल यानी कि हीरा सोमरो और गीती आरा यानी कि सारा खान को जन्म देती है, जिससे सितारा महल की ज़िंदगी में खुशी आती है। लेकिन ये ज़्यादा देर तक कायम नहीं रहती। बेटियों की पैदाइश के बाद फैज़ अली का इंतकाल हो गया, जिससे नगीना बेवा और बेटियां यतीम हो गईं। ड्रामा मोहब्बत जाए भाड़ में। ड्रामा सीरियल मोहब्बत जाए भाड़ में आप रेशम को एक तवाइफ के रोल में देखेंगे। शगुफ्ता एक पुरकशिश औरत है जिसकी तारीफ़ बहुत से मर्द करते हैं जो उसके साथ रोमांटिक तौर पर शामिल होना चाहते हैं। वो गैर शादीशुदा है लेकिन अपनी आमदनी करीबी दुकान के मालिक से लेती है। शगुफ्ता की माँ है जो जहनी तौर पर पागल है। एक भाई डाउन सिंड्रोम से मुतासिर है। शगुफ्ता को अक्सर उसके पड़ोसी गलतफहमी में मुब्तला करते हैं जो उसे सिंगल होने, एक पागल माँ के होने और रात गए बाहर जाने, आमतौर पर मर्दों के मिलने की वजह से हकीर समझते हैं। शगुफ्ता की माँ की खूबसूरती से रश्क करते हुए नीली की माँ समेत बहुत से पड़ोसियों का ख्याल है कि शगुफ्ता एक प्रोस्टिट्यूट है, लेकिन अंदर से गहराई तक शगुफ्ता एक बहुत ख्याल रखने वाली औरत है। इसके पास सोने का दिल है और वो किसी ज़रूरतमंद की मदद करने के लिए फ़ौरन आगे बढ़ जाती है। ड्रामा सीरियल मन्नो सलवा। मन्नो सलवा में रेशम को हालात तवाइफ बनने पर मजबूर करते हैं। ये कहानी एक गरीब ख़ानदान की पाकदामन, बाकिरदार और बाहया लड़की ज़ैनब सिया की है, जिसके बाप ने उसे कम मगर हलाल कमाई पर पाला है। ज़ैनब का मंगेतर शिराज, जिससे वो बेपनाह मोहब्बत करती है, जो कि कहानी के मरकज़ी किरदार की हैसियत रखता है, ख़ानदान का सबसे होनहार लड़का है। हमेशा पैसों को रिश्तों पर तरजीह देने का आदी है, मगर जब तक यह हकीकत ज़ैनब पर अयां होती है तब तक खासी देर हो चुकी होती है। शिराज पैसे के लिए ज़ैनब को छोड़ तो देता है, मगर साथ में उसकी ज़िंदगी भी तबाह कर देता है। वो अदाकारा बन जाती है और बहुत से लोग उसे अपने मकसद के लिए यूज़ करते हैं। ड्रामा सीरियल तुमसे ही ताल्लुक़ है। ड्रामा सीरियल तुमसे ही ताल्लुक़ है में एक शौहर को अपनी बीवी छोड़कर एक कॉल गर्ल से शादी करते दिखाया गया है, जो कि उसकी दौलत की खातिर शादी करती है, जबकि पसे पर्दा इसका एक और बॉयफ्रेंड होता है। सीरियल में बच्चों की परवरिश, शौहर की ज़्यादतियाँ, खाविंद की बेवफाई, मियाँ बीवी की लड़ाई, बच्चों का बंटवारा, बीवी से बदला लेने के लिए उसके किरदार को निशाना बनाना, रिश्ते तोड़ने वालों के अंजाम को सबक आमूज़ अंदाज में पेश किया गया। जब वो अपने शौहर की दौलत लूट कर अपने बॉयफ्रेंड के साथ भाग जाती है तो जहाँ सादान को अपने किए पर पछतावा होता है, वहीं अपनी बीवी अलीना से की गई ज़्यादतियाँ याद आती हैं। दूसरी तरफ रामा सादान का सब कुछ लेकर भाग चुकी है। अब सादान के पास कुछ नहीं बचा, यहाँ तक कि इसका घर भी छिन गया। सादान अपनी बेटी को लेकर अलीना और नखील के पास आता है और दोनों से माफ़ी मांगता है और बेटी को अलीना के हवाले कर देता है। ड्रामा सीरियल बागी। बागी में कॉल गर्ल दिखाई गई। यह ड्रामा गैरत के नाम पर कत्ल की गई मॉडल कंदील बलूच की ज़िंदगी पर मबनी है। बागी को निजी चैनल उर्दू 1 पर नशर किया जाता रहा है। ड्रामे में मारूफ अदाकारा सबा कमर ने कंदील बलूच का किरदार अदा किया। इस ड्रामे की असल रूह भी यही है कि बाकी कंदीलों को बुझने से बचाया जा सके, उन्हें सही और गलत रास्ते की पहचान करवाई जा सके, और ऐसा सिर्फ तभी मुमकिन है जब घुटनज़दा मौशरों में टैबूज़ पर बात की जाए। वक्त बदलने के साथ हमें अपने लहजों और आवाज़ों की शिद्दत को बदलने
اور ان کو سہنے کی ضرورت ہے۔ کب تک روتی ہوئی عورت کی کہانی اس مردانہ معاشرے کو تسکین دیتی رہے گی؟ ڈرامہ سیریل دل نا امید تو نہیں، انسانی اسمگلنگ پر مبنی ڈرامہ دل نا امید تو نہیں بھی پروسٹیٹیوشن پر مبنی ہے۔ یاسرہ رضوی، یمنا زیدی اعلیٰ درجے پر جسم فروشی کا کام کرنے والے طوائف گھروں پر کام کرنے والی خواتین کا کردار ادا کرتی دکھائی دیں۔ یمنا کہتی ہے کہ ڈرامے میں جسم فروش خاتون کا کردار ادا کرنے پر پریشان تھی، بعد میں احساس ہوا کہ یہ طوائف کا نہیں، بچپن میں بیچی جانے والی دیہاتی لڑکی کی جدوجہد پر مبنی کہانی ہے۔ اللہ رکھی نامی ایک دیہاتی لڑکی کی جدوجہد کا، جسے بچپن میں ہی اسمگل کر کے بیچ دیا جاتا ہے، پھر وہ کس طرح دیگر مسائل کے ساتھ زندگی گزارتی ہیں۔ دل نا امید تو نہیں کی کہانی ٹی وی پر چلنے والی عام سیریل سے مختلف ہے۔ شائقین دیکھ سکیں گے کہ کس طرح بچیوں کا استحصال ہوتا ہے، کم عمری میں لڑکیوں کو اسمگل کر کے جسم فروشی پر مجبور کیا جاتا ہے۔ ڈرامہ سیریل رقص بسمل۔ رقص بسمل میں موسیٰ کی محبت زہرہ کا تعلق ایک طوائف فیملی سے ہوتا ہے۔ جب بھی آپ گھر سے نکلیں تو ایک انجان شخص آپ کا پیچھا کرے، بازار گلی کوچوں میں آپ کو روک کر آپ سے محبت کا دعویٰ کرے، تو کیا آپ ایسے شخص کو اپنا ہیرو مانیں گی؟ اس بارے میں پاکستان کے تیزی سے مقبول ڈرامے رقص بسمل میں دکھایا گیا۔ ڈرامہ رقص بسمل میں اداکار عمران اشرف ایک مذہبی اور پیر خاندان سے تعلق رکھتے ہیں جو کہ زہرہ نامی ایک طوائف کے عشق میں گرفتار ہیں۔ ڈرامے میں عورت کی اجازت اور اس کی مرضی کو اہمیت نہ دینے کو رومانٹک انداز میں دکھایا گیا، جبکہ موسیٰ کی جانب سے اپنی بہن کو اس کی مرضی کی شادی نہ کرنے دینا، منع کرنے کے باوجود لڑکی کا پیچھے کرتے رہنا، لڑکی کو اس کی مرضی کے خلاف شادی کر کے اغوا کر لینا، ایسے تمام عمل جسے ہرگز ڈراموں میں اپریشیٹ نہیں کرنا چاہیے۔ پر ڈرامے میں موسیٰ کا سافٹ کارنر بھی دکھایا گیا کہ کیسے وہ ایک لڑکی کو ایک سیٹ کی بری نظر سے بچاتا ہے۔ ڈرامہ سیریل پریزاد۔ ڈرامہ سیریل پریزاد میں پریزاد کی زندگی میں آنے والی ایک لڑکی کا تعلق بازار حسن سے ہوتا ہے۔ دراصل اس کی زندگی میں آنے والی پہلی لڑکی ناہید یعنی کہ اشنا شاہ تھی، جسے وہ اردو پڑھاتا تھا۔ شعر و شاعری کے دوران ہی اس سے محبت کر بیٹھتا ہے، مگر وہ اس محلے کے خوش شکل اور خوشحال شخص سے شادی کر لیتی ہے۔ دوسری بار اس کی زندگی میں سائمہ اور ببلی آتی ہے جو اس سے شادی پر بھی راضی ہو جاتی ہے۔ سائمہ مردانہ حلیے کی حامل لڑکی ہے جو لڑکوں جیسی حرکتیں کرتی ہے، اسی لیے اس کے والدین اس کی شادی کے لیے پریشان رہتے ہیں۔ ایسے میں پریزاد اس کی نفسیاتی الجھن کو سمجھتے ہوئے اس کی دل جوئی کرتا ہے اور یوں ببلی اس سے شادی کرنے کے لیے راضی تو ہو جاتی ہے، مگر صرف ایک رات پہلے وہ گھر چھوڑ کر کراچی بھاگ جاتی ہے۔ یوں اس کی شادی کا خواب ادھورا رہ جاتا ہے۔ یونیورسٹی میں پریزاد کی ملاقات ایک خوشحال گھرانے کی لڑکی لبنہ یعنی کہ مشال خان سے ہوتی ہے جو ابتدا میں اسے ناپسند کرتی ہے، تاہم بعد میں اس کی سادہ اور کھری طبیعت کی وجہ سے اس کی سہیلی بن جاتی ہے۔ یہاں پریزاد اس سے محبت کر بیٹھتا ہے۔ اسی دوران لبنہ کی شادی ایک امیر شخص سے طے ہو جاتی ہے اور اس روز پریزاد پر عیاں ہوتا ہے کہ لبنہ ایک طوائف گھرانے سے ہے جس کا اس کی ماں نے ایک بھاری بولی پر نکاح کیا ہوتا ہے۔ ڈرامہ میرے پاس تم ہو ایک مثلث پر مبنی کہانی جس میں شوہر کی تمام تر محبت کے باوجود بیوی اسے چھوڑ کر ایک دولت مند مرد کا انتخاب کر لیتی ہے۔ اس بیوی کو 2 ٹکے کی لڑکی کہا گیا ہے اور ایک ایسی ہی عورت کے طور پر پیش کیا گیا جو کسی طوائف سے کم نہیں، ایک مرد کے ساتھ صرف اس لیے رہتی ہے کیونکہ اس کے پاس پیسے ہیں۔ وہ اسے یورپ کا ٹرپ کرواتا ہے اور بلا بلا۔ اس ڈرامے میں دکھایا گیا کہ ایک عورت بڑی آسانی سے طوائف بن جاتی ہے اگر اسے اپنی زندگی میں مطلوبہ آسائشیں نہ ملیں۔ ڈرامہ سیریل ڈنک۔ ڈنک میں آپ ایک یونیورسٹی میں پڑھتی کال گرل دیکھیں گے جو اپنا دامن بچانے کے لیے مردوں پر الزام لگاتی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل کی کہانی ایک ایسے یونیورسٹی پروفیسر نعمان اجاز کے گرد گھومتی ہے جس میں ایک طلبہ ایمل یعنی کہ ثنا جاوید جنسی ہراسانی کا الزام لگاتی ہے اور اس کے بعد اس کا منگیتر اور باقی کلاس فیلوز یونیورسٹی میں ہڑتال کر دیتے ہیں۔ پروفیسر بے گناہی کا ثبوت نہ دینے کی وجہ سے خودکشی کر لیتا ہے۔ ادھر حیدر کو پتہ چل جاتا ہے کہ پروفیسر بے قصور تھا، ساری کی ساری غلطی اس کی منگیتر ایمل کی تھی۔ وہ اسے چھوڑ دیتا ہے لیکن وہ اس کے بھائی سے شادی رچا لیتی ہے اور کافی سالوں بعد دیور پر ہراسانی کا الزام لگاتی ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہمیں کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔